अस्सलाम वालेकुम 5 क्लास। आई होप यू ऑल आर फाइन। बेटा हम अपनी आज उर्दू का लेक्चर स्टार्ट करते हैं और उसमें हम करेंगे अपनी उर्दू क़वाइदो अंशा। उर्दू क़वाइदो अंशा से हम क्या ओपन करते हैं अपना मज़मून। हम अपना मज़मून शुरू करेंगे और हमारा मज़मून क्या है, वालिदैन के हकूक़। बेटा सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि मज़मून होता क्या है। बेटा मज़मून क्या होता है, मज़मून होता है किसी भी एक जो हमें कोई टॉपिक दिया जाए या हमें कोई उन्वान दिया जाए, उस उन्वान पे अपनी नॉलेज से, अपने जो हमारे पास मालूमात होती है, उस मालूमात के मुताबिक उस एक उन्वान को जो है तफसील से बयान करना। उसको बयान करने के लिए हम उसमें जो है वो तफसील से हर चीज़ को बयान करते हैं। उसमें हम ले सकते हैं मदद किसी के अक़वाल की, फरमान की, या हम किसी के इरशाद की भी जो है, और अक़वाल ज़री का भी हम उसके अंदर उसकी तफसील के लिए हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है बेटा, जैसे आपको याद होगा हम स्कूल में जब स्पीच कंपटीशन होता है तो टीचर आपको एक टॉपिक देते हैं, एक उन्वान देते हैं कि आपने इस उन्वान पे अपनी एक स्पीच तैयार करनी है। तो आप क्या करते हैं, उसके मुताबिक, उस उन्वान के मुताबिक आप फिर मटीरियल, अपना मवाद इकट्ठा करते हैं और फिर आप जो है वो लिखते हैं। ऐसा ही है ना, उस उन्वान को, उस एक जो है वो जो आपको एक टॉपिक दिया जाता है उसके मुताबिक आप बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा करते हैं, यानी कि एक छोटे से टॉपिक से आप इतनी सारी लाइनें बना के ले आते हैं। ऐसे ही है ना। तो बेटा उस चीज़ को, एक उन्वान को, उसको तफसील से बयान करने के अमल को हम क्या कह देते हैं, हम मज़मून कहते हैं। ठीक है। और मज़मून में बेटा क्या होता है, इसमें उसके बारे में हम मुख्तलिफ़ चीज़ों के हवाले भी दे सकते हैं कि ये बात यहाँ से वाज़िया है। हम जो बात कर रहे होते हैं, हम उस बात को अपनी किसी भी दलील देने के लिए हम मुख्तलिफ़ चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बेटा हमारा आज का जो उन्वान है वो क्या है, वालिदैन के हकूक़। अब हमने क्या करना है, हमारे मज़मून में हमने वालिदैन के हकूक़ जो हैं वो, उनके ऊपर जो है वो तबसरा करना है, उसकी तफसील बयान करनी है। ठीक है बेटा। अब सबसे पहले तो बेटा वालिदैन क्या होते हैं, आप सबको पता है वालिदैन क्या होते हैं। वालिदैन वो होते हैं जो हमारे माँ बाप होते हैं, जो हमें दुनिया में लाते हैं। ठीक है बेटा। वालिदैन जैसी नेमत अल्लाह ताला हर किसी को दे। माँ बाप अपनी औलाद से जितना प्यार करते हैं ना बेटा, इस दुनिया में और कोई रिश्ता, कोई भी इंसान अपनी औलाद से या किसी की भी औलाद से इतना प्यार नहीं करता होगा। ये वो रिश्ता है बेटा कि जो हमसे कभी कुछ नहीं मांगते, ये सिर्फ़ मांगते हैं तो हमसे इज़्ज़त और प्यार मांगते हैं। ऐसा ही है ना, आपकी मम्मा ने आपसे कभी कुछ मांगा, बल्कि हम अपने मम्मा पापा से पैसे मांगते हैं अपने ख़र्चे के लिए, उनसे कपड़े मांगते हैं, अच्छा खाने को मांगते हैं। ऐसे ही है ना, कभी उन्होंने तो हमसे कुछ नहीं मांगा ना। वो हमसे क्या मांगते हैं तो सिर्फ़ इज़्ज़त मांगते हैं। ठीक है बेटा। और वालिदैन का एहतराम सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वालिदैन जैसी नेमत हर किसी के पास नहीं होती है। अल्लाह ताला की नेमतों में से ये बहुत बड़ी नेमत है, क्योंकि अगर वालिदैन ना हो तो हमें कौन अच्छे अच्छे खाने बना के देगा, हमें कौन बाहर से पैसे कमा के ला के देगा, हमारे अखराजात कौन उठाएगा, हमारी फ़ीसें कौन देगा। ऐसे ही है ना बेटा। तो हमें चाहिए कि हम अपने वालिदैन का एहतराम करें, हम उनकी इज़्ज़त करें दिल से। ठीक है बेटा। अब हम इसको रीड कर लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, पढ़ते हैं इसको। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है। देखिए हमने अपने इस उन्वान को, अपने इस टॉपिक को वाज़िया, इसकी तफसील देने के लिए सबसे पहले क्या इस्तेमाल किया है, इरशाद बारी ताला, ताकि हमारा ये टॉपिक जो है वो मज़बूत हो जाए कि ये वाकई में ही एक ऑथेंटिक बात है, एक सही बात है। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, और मैंने आपको एक दफ़ा पहले भी बताया था कि जो इरशाद और फरमान होते हैं उनको हम इस तरीके के 2 कोमा के अंदर राइट करते हैं। ठीक है। पहले हम 2 कोमा लगाएंगे। और वालिदैन के साथ नेक बर्ताव करो। क्या है कि वालिदैन के साथ बहुत इज़्ज़त और एहतराम से, बहुत ही आजिज़ी के साथ उनके साथ बर्ताव करो कि अगर वो आपको डांट भी दें, मार भी दें, तो उनको उफ़ भी ना करो,
بہت اچھے طریقے سے ان سے بات کرو، بہت اچھے طریقے سے ان کا خیال رکھو اور ان کی ہر بات پہ جو ہے وہ جی کہہ دیں کہ جی امی، جی ابو، ہم ایسا ہی کریں گے۔ ان کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کریں، ان کے ساتھ اونچی آواز میں بات نہ کریں۔ نیک برتاؤ کا یہ مطلب ہے۔ ماں باپ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہیں۔ وہ ہماری اچھی تربیت کرتے ہیں اور ہمیں پیار محبت سے پالتے ہیں۔ اس سے کیا ہے کہ ماں باپ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہیں۔ یہ تو ہمیں سب کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ماں باپ جیسا رشتہ دیا ہے جو ہمیں ہر دکھ سے، سکھ سے، ہر جو ہے وہ اچھی بری بات پہ روکتے ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹا، ہمارا اتنا خیال کرتے ہیں۔ مما ہمیں مزے مزے کے کھانے بنا کے دیتی ہیں، بابا ہمارے لیے باہر سے چیزیں لے کے آتے ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ اور وہ ہماری اچھی تربیت کرتے ہیں۔ بیٹا تربیت کیا ہوتی ہے؟ تربیت ہوتی ہے اپنے بچوں کو اچھے برے کی تمیز سکھانا، ان کو بتانا کہ بیٹا یہ بات اچھی ہے، یہاں آپ نے اس طریقے سے بات کرنی ہے، اس طریقے سے کھاتے ہیں، اس طریقے سے بیٹھتے ہیں، ایسا لباس پہنتے ہیں، بڑوں کے ساتھ کیسے بات کرتے ہیں۔ بیٹا زندگی کے طور طریقے اچھے طریقے سے سمجھانا اور اپنی اولاد کو اچھے برے کا فرق بتانا، بیٹا یہ چیز تربیت ہوتی ہے۔ تو یہ ہمارے والدین کے علاوہ اور کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ والدین تو اپنی اولاد کے لیے ہمیشہ اچھا ہی سوچتے ہیں، وہ کبھی ان کا برا نہیں سوچتے۔ ٹھیک ہے بیٹا، آج سے آپ مجھ سے پرومس کریں کہ آپ اپنے والدین کا احترام کریں گے، ان کے ساتھ پیار محبت سے رہیں گے، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے۔ ٹھیک ہے بیٹا، ابھی ہم آج اس کو یہاں تک ریڈ کریں گے۔ مضمون کی ڈیفینیشن میں نے آپ کو بتا دی ہے بیٹا۔ اب اس کے لیے کیا ہے کہ آپ کسی بھی چیز پر، کسی بھی اور ٹاپک پہ مضمون خود سے لکھ سکتے ہیں۔ تو بیٹا اب آپ نے کیا کرنا ہے، اپنی مرضی سے کسی بھی ایک ٹاپک پہ جو آپ کو اچھا لگتا ہے اس ٹاپک پہ آپ نے مضمون رائٹ کرنا ہے۔ مضمون آپ کا زیادہ سے زیادہ بھی ہو تو 1 یا 1.5 پیج، یعنی کہ یہ جو پیج کے دونوں سائڈز ہوتے ہیں نا، یہ ایک پورا پیج ہو، اس سے زیادہ نہیں ہو۔ ٹھیک ہے بیٹا، اور اچھے سے لکھنا ہے اور آپ نے اس کو محفوظ کرنا ہے۔ پھر جب اسکول اوپن ہوں گے دین میں نے وہ چیک کرنا ہے، اور جس کا اچھا ہوگا اس کو اپریسیشن بھی ملے گی، تعریف بھی ہوگی اس کی۔ ٹھیک ہے بیٹا، اپنا خیال رکھیے گا اور والدین کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیے گا۔ ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ Assalamu alaikum 5 class. How are you students? I hope you are fine. Now we start our period of English. Open your books. Our unit is trying is better than crying. And the page is 42. And topic is writing focus. 5 class. After this period, inshallah you are able to write 8 to 10 lines on any paragraph. So start our period. Question number 1 is write a short paragraph to share names of 2 of your favorite story books. हमने पैराग्राफ राइट करना है अपनी जो फेवरेट, जो हमारी पसंदीदा कहानियों वाली किताब है उसके ऊपर हमने एक पैराग्राफ राइट करना है और अपने शेयर करने हैं 2 नाम कहानियों के। जो कहानियों वाली किताबें हैं उनके 2 नाम हमने शेयर करने हैं। शेयर द रीज़न, वजह बतानी है कि वो कहानी हमें क्यों पसंद है। वाई यू लाइक दैम। रिमेंबर टू कैपिटलाइज द टाइटल, हमने कैपिटलाइज यानी कि उनको उन्वान जो है वो भी हमने शो करना है कि हमारा ये उन्वान है और हमें ये जो स्टोरी बुक्स है इस वजह से पसंद है। आपको टाइटल पसंद है, आपको उनमें करैक्टर पसंद है, आपको उनमें कोई भी वाक़या जो उनमें इम्पोर्टेंट वाक़या है, जो मेन एलिमेंट है वो आपको पसंद है, वो आपने बताना है। तो आपने एक तो पैराग्राफ ये राइट करना है और एक दूसरा क्वेश्चन नंबर 2 है, एक ये राइट करना है। राइट क्वेश्चंस एंड देयर आंसर्स, क्वेश्चन राइट करने हैं और आंसर राइट करने हैं। टू ब्रेनस्टॉर्म योर आइडिया, अपने आइडिया को जो है ब्रेनस्टॉर्म करना है, अपने आइडिया को डेवलप करना है। एंड ऐसे ऑन योर फेवरेट टॉपिक, अपने जो एक मजमून राइट करना है हमारा पसंदीदा जो टॉपिक है उसके ऊपर। 1 हैज़ बीन डन फॉर यू, एक आपके लिए यहाँ राइट किया है और एक आपने खुद लिखना है। क्वेश्चन नंबर 1, इन क्वेश्चंस को हमने खुद ही क्वेश्चन बनाने हैं और खुद ही उसके आंसर लिखने हैं। वो इसलिए कि हमें अपने एक जो फेवरेट टॉपिक जिसके ऊपर हम राइट कर रहे हैं उसके बारे में थोड़ी इन्फॉर्मेशन हमें मिले। व्हाट विल बी टॉपिक, हमारा उन्वान क्या है, जो हमने फेवरेट टॉपिक चुना है उसका उन्वान क्या है। द बेस्ट लीडर ऑफ पाकिस्तान, बेस्ट लीडर ऑफ पाकिस्तान, कायदे आज़म। इट मीन्स कि अगर मैंने ये टॉपिक लिया है तो उसके लिए मेरा फेवरेट लीडर कौन है, कायदे आज़म है।
The next is what do you know about his early education. آپ ان کی ارلی ایجوکیشن جو ہے وہ ان کے بارے میں کیا جانتے ہیں، یعنی ان کے ایجوکیشن کے بارے میں بتانا ہے کہ انہوں نے ایجوکیشن کہاں سے لی اور وہ کہاں پیدا ہوئے. اس طرح کی انفارمیشن جو ارلی انفارمیشن ہے وہ آپ نے ان کو دینی ہے. جیسے ہی ریسیوز ارلی ایجوکیشن فرام کراچی. قائد اعظم نے ایجوکیشن جو ہے ارلی ایجوکیشن کہاں سے لی؟ کراچی سے. اینڈ دا نیکسٹ کوشچن از واٹ ہی ڈو فار مسلمس. انہوں نے مسلمانوں کے لیے کیا کیا تھا؟ ہی اسٹرگل فار میکنگ پاکستان. انہوں نے پاکستان بنانے کے لیے کوشش کی تھی. نیکسٹ کوشچن از واٹ واز دا فرسٹ جنرل گورنر آف پاکستان. پاکستان کے پہلے جنرل گورنر کون تھے؟ قائد اعظم از دا فرسٹ جنرل گورنر آف پاکستان. پاکستان کے فرسٹ جنرل گورنر کون تھے؟ قائد اعظم. اب انہوں نے ہمیں کوشچن دیا ہے ناؤ رائٹ این ایسے آن یور فیورٹ ٹاپک کیپنگ ان مائنڈ دا انفارمیشن ابو. یہ جو انفارمیشن آپ کو اکٹھی ہوئی ہے، آپ نے اکٹھی کی ہے، ان کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور ایک ایسے لکھنا ہے. یوز دا گیون ورڈس بینک اینڈ ایلیمنٹس آف این ایسے. ان ورڈس بینک جو ہمارے پاس جو لفظوں کا ایک مجموعہ ہے، ورڈس انہوں نے ڈیفیکلٹ ورڈس لے لیں یا ڈکٹیشن ورڈس لے لیں، وہ انہوں نے ہمیں دیے ہیں. ہم نے ان کو یوز کرتے ہوئے ایک ایسے رائٹ کرنا ہے. وہ ورڈس ہیں گولس، سکسیس، ڈٹرمینیشن، یعنی ان کا مقصد کیا تھا، انہوں نے کامیابی کیسے حاصل کی، وہ ڈٹرمینیشن انہیں ڈٹ گئے اپنے مقصد پر، موٹیویشن انہوں نے موٹیویٹ کیا لوگوں کو، اچیومنٹس انہوں نے کامیابی حاصل کی. اب ایک ایلیمنٹس جو ہیں وہ ضروری ہیں، یعنی اگر ہم ایک ایسے رائٹ کر رہے ہیں، ایک پیراگراف رائٹ کر رہے ہیں، ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہم کی اس کے بارے میں انٹروڈکشن دینا ہے، کوئی پرسنالٹی ہے یا ہمارا کوئی فیوریٹ اسٹوری بک ہے، جیسا کہ ہم نے فرسٹ کوسچن میں رائٹ کرنا ہے کہ اس کا اسٹوری کے بارے میں انٹروڈکشن دینا ہے. اس کے بعد مین باڈی، اس کا ایلیمنٹ کیا ہے، ہمیں وہ کس وجہ سے پسند ہے، یا قائد اعظم اگر ٹاپک ہے تو ہم نے قائد اعظم کے بارے میں بتانا ہے کہ قائد اعظم نے کیا انہوں نے اہم کام کیا، اس کے لیے انہوں نے کتنی اسٹرگل کی، اور اینڈ میں کنکلوژن میں یہ بتانا ہے کہ اگر ان کا یہ مقصد تھا تو کیا وہ مقصد میں کامیاب ہوئے. ان کے بارے میں کنکلوژن جو بھی رزلٹ ہے وہ ہم نے بتانا ہے. سو اسٹارٹ کرتے ہیں. اب جو ہم نے انفارمیشن لی ہے، اس انفارمیشن میں کہ ہمارا ٹاپک جو ہے وہ بیسٹ لیڈر ہے. ہم نے ان کے بارے میں کیا نالج اکٹھا کیا ہے کہ انہوں نے ارلی ایجوکیشن کراچی سے حاصل کی ہے، انہوں نے مسلمانوں کے لیے جو ہے وہ اسٹرگل کی ہے، پاکستان علیحدہ حاصل کرنے کے لیے انہوں نے کوشش کی ہے، اور وہ پہلے جنرل گورنر تھے. اب اس کے ساتھ تھوڑی سی ہم ایڈیشن اپنے الفاظ میں کریں گے کہ انہوں نے جو اسٹرگل کی اور انہوں نے پاکستان بنانے کی جو کوشش کی ہے، اس کو ہم نوٹ بک پہ اپنی جو ہے وہ نوٹ ڈاؤن کریں گے. اس کے لیے آپ لوگ اپنی نوٹ بک پریپیئر کر لیں. So 5 class, our topic is writing focus. The best leader of Pakistan. The best leader of Pakistan is Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah. Topic is the best leader of Pakistan. The best leader of Pakistan is Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah. قائد اعظم محمد علی جناح جو ہے وہ لیڈر ہیں پاکستان کے. جو میرے پسندیدہ لیڈر ہیں پاکستان کے، قائد اعظم محمد علی جناح ہے. He was born on 25 دسمبر 1876. وہ 25 دسمبر 1876 کو پیدا ہوئے. He is my favorite leader. وہ میرے پسندیدہ جو ہیں وہ لیڈر ہیں. He received his early education from کراچی. اب جیسے ہم نے بک میں انفارمیشن جو ہے وہ اکٹھی کی تھی کہ انہوں نے ارلی ایجوکیشن کہاں سے حاصل کی، تو اس کو ہم نے ان کے ساتھ جوائن کر دیا کہ ہی از مائی فیوریٹ لیڈر، کہ وہ میرے پسندیدہ لیڈر ہیں. اب ارلی ایجوکیشن کو ہم نے اس کے ساتھ اٹیچ کر دیا. اب ہی جوائن، اب تھوڑا سا ہم ان کے قائد اعظم کے بارے میں جو ہے وہ معلومات جو ہے وہ نالج دیں گے، جو ہمارا مین تھیم ہوگا. ہی جوائن مسلم لیگ. انہوں نے مسلم جوائن کی. اینڈ اسٹرگل فار میکنگ پاکستان. اسٹرگل شروع کی، کوشش شروع کی پاکستان بنانے کے لیے. یعنی پاکستان، اگر ان کا جو مقصد تھا، ان کا گول تھا پاکستان بنانا تھا، تو انہوں نے اس کے لیے مسلم لیگ کو جوائن کیا. ہی اسٹارٹیڈ لانگ اینڈ ہارڈ کمپین. یعنی کہ انہوں نے مہم چلائی، ایک مہم پہ کام کیا. وہ مہم کیا تھی؟ ٹو گیٹ سیپریٹ ہوم لینڈ فار مسلم. کہ پاکستان کے لیے علیحدہ وطن کا جو ان کا کمپین تھی، مہم تھی، وہ اس کے اوپر انہوں نے کام کرنا شروع کیا. فائنلی ہی سکسیڈیڈ اینڈ پاکستان فائنلی آخرکار پاکستان کو بنانے میں سکسیڈ کامیاب ہوئی. کیم انٹو بینگ آن 14 اگست 1947. یعنی 14 اگست 1947 کو آخرکار قائد اعظم کی کوشش سے جو ہے وہ پاکستان بنا. ہی واز دا فرسٹ جنرل گورنر آف پاکستان. پاکستان کی بھی ہم نے اپنے کوشچن میں رائٹ کیا تھا کہ پاکستان کے وہ پہلے جنرل گورنر تھے. ہی واز ڈائیڈ آن 11 سپٹمبر 1948.
11 सितंबर को 1948 में कायद आज़म जो है उन्होंने वफ़ात पाई। अब 5 क्लास, अब हमने अपने जो बुक के ऊपर इंफॉर्मेशन ली थी, ये मैंने उसके एग्जांपल के तौर पर आपको ये एक ऐसे राइट करके दिखाया कि आप लोगों ने इस तरह ऐसे राइट करना है, यानी कि पहले जिस टॉपिक के ऊपर भी आपने लिखना है, आपका जो भी फेवरेट टॉपिक है आपने उसके बारे में इस तरह इन्फॉर्मेशन इकट्ठी कर लेनी है कि अगर फॉर एग्जांपल आपकी कोई भी फेवरेट पर्सनालिटी हो सकती है, आपका जो फेवरेट हीरो कोई भी हो सकता है। फॉर एग्जांपल हमारा फेवरेट टॉपिक जो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हो सकते हैं, हमारे कोई पैगंबर भी हो सकते हैं, हमारे कोई सहाबी भी हो सकते हैं। इसके अलावा जो हमारे प्लेयर्स हैं, क्रिकेटर हैं, फुटबॉलर हैं, आप उनको भी आप लोग उनके ऊपर ऐसे राइट कर सकते हो। इसके अलावा आप अपने पेरेंट्स जो आपके हीरो हैं उनके ऊपर भी आप लिख सकते हैं कि आपको वो क्यों पसंद है, और आप उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन के तौर पर आप एक ऐसे राइट कर सकते हैं। 5 क्लास आपने इस टॉपिक को ज़रूर ट्राई करना है। जिस तरह मैंने आपको इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करना बताई, आपने भी किसी जिस टॉपिक के ऊपर आप लिखें उसके लिए आपने इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करनी है और इसको ट्राई करना है। जब आप स्कूल आएंगे तो मैं आपकी नोटबुक्स के ऊपर आपका ट्राई किया हुआ ऐसे चेक करूँगी इंशाल्लाह। आवर पीरियड इज़ ओवर। फी अमानिल्लाह स्टूडेंट।